16 दिसंबर फिर आ गया है। 16 दिसंबर महज एक तारीख नहीं बल्कि पाकिस्तान के हवाले से ये एक ऐसी तारीख है जिसको शर्मनाक दिन के हवाले से पाकिस्तान की हिस्ट्री में लिखा जाएगा और याद रखा जाएगा। लेकिन आज का जो दिन है 16 दिसंबर शायद हमारी तारीख का बदतरीन दिन है। 16 दिसंबर 1971 हो भारत ने अपनी फौजें भेज के वहां सकूते ढाका करवाया था। आज 16 दिसंबर है, एक अफसोसनाक दिन जब एक बाजू हमसे कट गया। लेकिन सवाल ये है कि हम एक इतने बड़े तारीखी सानहे से नजरें क्यों चुराते हैं। नमस्ते दोस्तों, जय हिंद। अ वेरी वार्म वेलकम टू हिंदुस्तान स्पेशल। 16 दिसंबर 1971 का वो दिन जब भारत ने पाकिस्तान को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया था। पाकिस्तान की इतनी बड़ी हार हुई थी कि वो आज तक इस हार को भूल नहीं पाया। करीब 93,000 पाकिस्तानी सैनिकों को भारतीय सेना ने आत्मसमर्पण करने पर मजबूर कर दिया था और उन्हें बंदी बना लिया था। ये पाकिस्तान के लिए डूब मरने का मकाम था। पाकिस्तानी मीडिया आज भी इस हार को लेकर शर्मसार है और बता रहा है कि 16 दिसंबर 1971 का वो दिन पाकिस्तान की हिस्ट्री का शर्मनाक दिन है जब पाकिस्तानी फौज ने हथियार डाल दिए थे। आज की वीडियो में पाकिस्तानी मीडिया शर्म के मारे पानी पानी हो रहा है और 1971 में हुई अपनी हार पर आंसू बहा रहा है। आज की वीडियो में पाकिस्तानी मीडिया ने इस दिन के हवाले से और क्या कहा, तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो की तरफ चलते हैं। थैंक यू वेरी मच। 16 दिसंबर फिर आ गया है। 16 दिसंबर महज एक तारीख नहीं बल्कि पाकिस्तान के हवाले से ये एक ऐसी तारीख है जिसको दर्दनाक और शर्मनाक दिन के हवाले से पाकिस्तान की हिस्ट्री में लिखा जाएगा और याद रखा जाएगा। 16 दिसंबर को पाकिस्तानियों का दिल छलनी होता है। एक तो 16 दिसंबर 1971 1971, जी हां बिल्कुल ठीक सुना, उस दिन जिस दिन मशरकी पाकिस्तान हमारे मुल्क से अलग हो गया था। मशरकी पाकिस्तान बांग्लादेश बन गया था। बांग्लादेश बनने के 1971 में जो मुहर्रकात थे, अनफॉर्चुनेटली वही मुहर्रकात अभी 2020 में भी हमें नजर आ रहे हैं। मैं मानता हूं 1971 का एक मैं पहले जुमला बोल दूं। जरूर बोलिए। बिल्कुल, इट वाज अ कलेक्टिव फेलियर ऑफ आवर सिविल एंड मिलिट्री लीडरशिप, जो कि प्रोसेस शुरू हुआ था 1948 के बाद, कायद आज़म की डेथ के बाद। वो तमाम चीजें इकट्ठी होती गई, एंड में इंडियन ने फायदा उठाया। और जारी बात, और दूसरी इंपॉर्टेंट, अगर हम 1970 के इलेक्शंस पे जो फैसला हुआ था लोगों का, आवाम का, फर्स्ट ट्रांसपेरेंट डेमोक्रेटिक इलेक्शन के जब मेजॉरिटी जो है उसको आप पावर ट्रांसफर करें, अगर मिलिट्री लीडरशिप उस वक्त की पावर ट्रांसफर कर देती, जो कि जुल्फिकार अली भुट्टो साहब ने बड़ा कंट्रोवर्शियल है, नहीं होने दिया। क्यों नहीं होने दिया? तो शायद पाकिस्तान बच जाता। वो अलग बात है, इंडिया की इन्वेजन वो एक दूसरा फैक्टर है। लेकिन आज का जो दिन है 16 दिसंबर शायद हमारी तारीख का बदतरीन दिन है। 16 दिसंबर 1971 हो, सकूते ढाका, बहुत सारे आज भी जो उस वक्त कुर्बानियां दे रहे थे पाकिस्तानी फौज के साथ और आज फांसियों पर झूल रहे हैं, तो वो यही है कि वो लहू जो पाकिस्तान के लिए बहा और पाकिस्तान में ही अजनबी ठहरा। मैं बहुत यंग था जिस वक्त ये सान्या हुआ है और मुझे अच्छी तरह याद है कि कैफियत कैसी थी। असल मसला इस बात का दुख नहीं, कौमों के यहाँ सान्हे आ जाते हैं, लेकिन कौम अपने लिए कुर्बानी देने वाले शहादा को कभी नहीं भूलती। आज भी खुदादाद की कब्र पर बरतानिया का वजीर आजम जाके वहां पर फूल चढ़ाता है कि इसने ब्रिटिश इंडिया के लिए कुर्बानी दी थी, ब्रिटिश आर्मी के लिए कुर्बानी दी थी। आज भी उनके अलकाबात की लिस्ट जो है वहां लटकी हुई होती है। हालांकि हमने बरतानिया से लड़के आज़ादी हासिल की थी। हमने इस बात से भी इनकार करना शुरू कर दिया, बल्कि शायद हमारी नस्लें भूल चुकी हैं कि ये बुनियादी तौर पर बांग्लादेश का अंदरूनी मसला नहीं था, बल्कि भारत ने वहां इंटरफेरेंस करके अपनी फौजें भेज के वहां सकूते ढाका करवाया था। वरना आज कश्मीर इतने साल से लगा हुआ है, कहां सकूते ढाका, कहां सकूते कश्मीर हुआ, नहीं हो सकता था। आज 16 दिसंबर है, एक अफसोसनाक दिन जब एक बाजू हमसे कट गया, मशरकी पाकिस्तान अलहदा हो गया। अली रज़ा अलवी साहब, ये जो दिन है 16 दिसंबर का, ये पाकिस्तान के लिए अच्छा नहीं है। एक हादसा हुआ 1971 में, लेकिन आपका जो सवाल है
اس میں دیکھیے ہم جب بات کرتے ہیں تو ہمارے بہت سے سیاستدانوں کو یا سیاسی پارٹیوں کو اس کی تکلیف ہوتی ہے کہ سانحہ مشرقی پاکستان کیوں ہوا، کیسے ہوا، کس کس کی ذمہ داری تھی اور کس کس کی نالائکی تھی. لیکن سوال یہ ہے کہ ہم ایک اتنے بڑے تاریخی سانحے سے نظریں کیوں چراتے ہیں؟ حالانکہ اقوام جو ہیں ان میں زندگی میں شکست و ریخت چلتی رہتی ہے، شکست بھی ہوتی ہے، کامیابیاں بھی ہوتی ہیں، ناکامیاں بھی ہوتی ہیں، بہت سارے مسائل ہوتے ہیں، لیکن تاریخ میں قومیں ان واقعات سے سیکھتی ہیں، سبق سیکھ کے آگے بڑھنے کی کوشش کرتی ہیں. لیکن آج حیرت انگیز طور پہ پاکستان میں وزیر اعظم مصروف تھے، وزیر اعلیٰ مصروف تھے، شیخ رشید کی گفتگو ہوئی، بہت سارے جتنے بھی حکومتی اکابرین تھے ان کی بات چیت ہوئی جو سارا دن ٹی وی چینلز پہ نظر آتے رہے، لیکن مجال ہے کہ کسی کے منہ سے اس سانحے کے حوالے سے ایک لفظ نکلا. اسی طرح اور بھی کسی ادارے کی طرف سے بھی کہیں سے بھی ہمیں کوئی ایسی کوئی واقعہ، کوئی تقریب، کوئی یادگار، کوئی آنسو بہانے کی تقریب کوئی نظر نہیں آئی. مظہر برلا صاحب، ہم کیوں آنکھیں چراتے ہیں حقائق سے؟ دیکھیے ایک تقریب خیر ہوئی ہے فیصل مسجد میں، کچھ پیر صاحبان اور مشائخ ان کی اسی حوالے سے، وہ علیحدہ سرکاری سطح کی میں بات کروں گی، ادارہ جاتی سطح کی بات. اب بات یہ ہے الوی صاحب، آپ نے بجا فرمایا کہ ناکامیاں بھی ہوتی ہیں، کامیابیاں بھی، لیکن یہ ایک سچ یہ ہے کہ کوئی بھی اپنی ناکامیوں کو یاد نہیں کرتا. لوگ فتح کے چرچے بہت کرتے ہیں، جیت کے چرچے بہت کرتے ہیں، اور یعنی یہ جو ورلڈ کپ ہے دیکھیں 92 کا ہم نے جیتا ہوا ہے کرکٹ کا، اس کا ہم چرچا کرتے ہیں، جو ہم ہارے ہوئے ہیں اس کا ذکر ہی نہیں کرتے. تو قومیں چاہتی ہیں کہ ان کی ہار کا تذکرہ کہیں نہ ہو، ان کی جیت کا تذکرہ ہو. اب جو آپ نے سوال کیا کہ ہم کیوں نہیں یاد کرتے، دیکھیے اس میں ہمارے سیاستدانوں کا بھی قصور ہے، صحیح، کہ انہوں نے نتیجہ نہیں مانا، جی، اور اسٹیبلشمنٹ کا بھی قصور ہے کہ ان کو چاہیے تھا کہ وہ نہ بھی کوئی نتیجہ مانتا تو وہ جو جیتا اس کو بنا دیتے وزیر اعظم. صحیح، تو اب دونوں میں سے کون منائے، صحیح، کون یاد کرے؟ تو پھر رونے دھونے کو اور آنسوؤں کو یاد نہیں کیا جاتا. لیکن مظہر برلا صاحب، آپ کی بات سے اگر اتفاق کر بھی لیا جائے کہ ناکامیوں کو نہیں یاد کرتی قومیں، لیکن اچھی قومیں اپنی ناکامیوں سے سبق تو سیکھتی ہیں کہ آئندہ خدا نخواستہ اس طرح کے واقعات کا سامنا نہ کرنا پڑے. اور قوم میں ہمیشہ دیکھیے جرمنی ابھر گیا نا، کتنا شکست و ریخت ہوئی اور پھر دوبارہ ایک ریولیوشن آیا اور آج دنیا کا کامیاب ترین مضبوط ترین اکانومی ہے. وہ نہیں یاد کرتے. اور بہت سارے بہت سارے ممالک میں ایسے ہوتے ہیں، کئی ایک مثالیں دے سکتا ہوں، ٹائم نہیں ہے. دیکھیے دیواریں برلن تو گر سکتی ہے، لیکن یہ ہمارا جو دوسرا بازو تھا مشرقی پاکستان، اس کے درمیان دشمن کا وسیع علاقہ تھا، 1000 کلومیٹر کم از کم. جس وقت بھی یہ حراری کہتے تھے، قائد اعظم تھے، کہ آپ امرتسر تک لے لیں، دلی تک لے لیں، آپ وہ علیحدہ کیوں لینا چاہتے ہیں؟ لیکن اس تحریک میں بنگالی سیاستدان بہت تھے اور بڑی طاقت سے تھے. بلکہ ہسٹری تو یہ بھی کہتی ہے کہ یہ تحریک شروع ہی شاید بنگال سے ہوئی. ہاں جی، بنگال سے